वल दोस्तों सुबह सवेरे जिमें मैं सुता पिया मेरे को जल्दी जल्दी उठाए ने क्योंकि अज है एतवार ते अज है मंडी का डी इन वास्ते सवेरे शोर आंदा पे मैं उठी ते डिठे ते सामने एक गड्डी आई खड़ी है ते जानवर लड़े पे ए सारे व्यापारी इकट्ठे थे कने जनाब। ये देखो सामने एक नीवी मांदे जानवर दा वल भी जनाब ए जबरदस्ती 4-5 जानवर वड्डे वड्डे गड्डी दे विच पा देने लेकिन ए वल व्यापारी तो पता है एदा आदन जितने बार जानवर साडे होवन पे असां विच गड्डी च मवा दूं गड्डी भावें छोटी हो चाहे वड्डी हो हुण सारे जानवर लोड थी गए फटे छटे गड्डी को लग गए गड्डी हुण इवें समझो डैक दो निकल के दे आंदी पी रोड दे उत्ते सारे व्यापारी खुश थन कि असां जानवर सारे लोड कर गए ते गड्डी इवें समझो हुण गड्डी वाले को तो कुछ नहीं थी लेकिन जानवरों को तंगी थी गड्डी आ चुकी है रोड दे असां हुण इवें समझ व्यापारियों को सारे को लोड कर गए वाले 5-7 व्यापारी जी हैं सारे अगू बह वे सन गड्डी दे लेकिन इन्हें को चाहिए कि पिछू खड़े ना जानवरों का ख्याल करे ना वाले सारा ड्राइवर भिरा गड्डी दे उत्ते एक बंदे को बिला रहे सी छत ते उत्ते ए सामने छत उत्ते भी बंदा बह गए अगू भी बंदे बह गए ते हुण सीधा सीधा इवें समझो स्पीड वेंदा पे मंडी किथा वेंदा पे मंडी वेंदा पे मुल्तान क्योंकि अज ही मुल्तान डगरां दी मंडी ते सुबह सवेरे गड्डी निकल पे ते वेंदी पे सीधा सवेरे मैं कोई उठा रही ने चल भाई मंडी चल मैं जानवर डाली ते मैं गया भाजी तू डिठा हो सी कि डाले ते जानवर सारे चढ़दे पे वेंदे पे सीधे मंडी आप मल गए क्या नहीं हुण अपना हुले शुले में बिल्कुल खराब है क्योंकि सवेरे सवेरे नाल उठा रही ते धाते धोते क्या नहीं हुण जल्दी नाल में कर गिने तैयारी ते इवें चुटकी मार के कर गिन तैयार वेलकम बैक की तैयारी शारी करके नाश्ता करके आप थी चुके हैं रेडी हुण जुलदे सीधा दुकान दे उत्ते अज जुलने आप कुलखानी भी है उठां कुलखानी दे विच जुलसूं नाल तुसां आवणे उहदे बाद आप हाले तक सारे चैनल मरहास व्लॉग को सब्सक्राइब की नहीं कीता जेड़े दोस्त मेरा नवे मरहास व्लॉग जल्दी नाल मरहास व्लॉग को मारो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। आज मैं बैक आ चुके हैं दुकान दे उत्ते दुकान थोड़े जन टाइम देने वल जुलदे सिद्ध खानी दे कुलखानी अपने अंकल मोहम्मद शरीफ साहब दी कुलखानी वल उठा के जुलसूं हाज़री देसूं मोटरसाइकिल बस कटेंदे पे अपने कोल अपना दोस्त आ गए मोटरसाइकिल बस में कट के सीधा जुलदे पे कुलखानी दे जुलदे मौलवी साहब कोई मुफ्ती साहब भी आए बैठे सन उन्होंने बयान भी सुनने नाले वाल असां सब मोटरसाइकिल कढ़िए स्पीड असां वेंदे पे सीधा कुलखानी दे उत्ते अज मुफ्ती साहब भी हुसैन मुफ्ती कलीमुल्लाह मेरे ख्याल दे विच ना मेरे को नहीं आंदा बहरहाल गलती होवे तां ना दी तुसां कमेंट दे विच दसेसो वाल असां मोटरसाइकिल कढ़दे सीधा वेंदे पे कुलखानी दे जुलदे मुफ्ती साहब दा बयान भी सुनदा बहुत सोहना बयान करे सन अज मैं इठा करना ये बंदा मेरे को मोटरसाइकिल नहीं खड़ावणे आप पहुंच आए बिल्कुल कुलखानी दे वाला सा मोटरसाइकिल उतना स्टैंड ते खड़ा के असा आवे ने पिंडाल च इतना तकरीर के वीरान अल वफा ने कीती है तवल भी किया है मुसलमान दा वीरा है कि खून वाला वीरा और बिया वीरा केड़ा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलमा पढ़ा के मुसलमान को वीरा बना छोड़े जेड़ा रिश्ता नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाए ना ए रिश्ता हर रिश्ते को अफजल है। मेरे नबी ने फरमाया मुसलमान दा वीरा है मुसलमान दे उत्ते जुल्म भी ना करे मुसलमान दी बेइज्जती भी ना करे मुसलमान के जुल्म ना करे और मुसलमान दी बेइज्जती भी ना करे। और मेरे नबी ने फरमाया मन कान फी हाजत अखी है कान अल्लाह फी हाजत ही जेड़ा बंदा मुसलमान वीरा दी मदद करे ना अल्लाह तबारक व तआला उनकी मदद करेंगे। इतना जेडे मजमे च आए बैठे हैं इतना एक मदद भी है। मदद क्या है असा मरण वाले वास्ते दुआ मंगसू असा जो उनके वास्ते दुआ मंगसू अल्लाह तबारक व तआला साडे नाल मेहरबानी फरमा छोड़ेगी। वाली शाद फरमाया वमन फर्रजा अन मुस्लिमिन कुर्बतन जेड़ा बंदा कहीं मुसलमान दे कोलों तकलीफ दूर कर छुड़े ने ना तकलीफ दूर कर छुड़े ने हुन तुसां आख सोच दा मुसलमानां को तकलीफां सटे ने दूर ताई तक कीती कहनी कुल्लुकुम हर कोई अपने नफ्स को बैठे सवाल करे जरूरी नहीं कि हर सवाल जवाब मौलवी देवे। फर्ज किफाया जनाजियां ते आए करो हुण देखो लोकां दी दोगला पॉलिसी पता क्या है हुण इतना अगर खड़े ना बंदे नमाज दा टाइम मैं आदा ना हो नमाज ते जुलूं लोग पता क्या आदन उस्ताद जी कपड़े सही कहने आदन ना क्या सही कहनी कपड़े सही कहने ते उडू ऐलान थी वने कि अंगासी वाली पुल ते जनाजा है आधे घंटे बाद तो हुण घर वाले कपड़े बदलेंदे वे उए वेंदे वे पे उए हाँ उए जो वेसू इथा रब दी बारगाह वास्ते कपड़े ठीक कहना ते हुण कपड़े ठीक हैं तो मतलब क्या है धोखा असा एक कदम भी बगैर धोखे दे चा ही नहीं सकते उतना कपड़े ठीक कहना हुण जोगी है क्या करने में मलिक साहब को हाजी साहब बूदन जो बनावने कि तेरा प्यू मरे आई ते मैं आया ओए वड्डा तू पलीत है
کیا طہارت صرف نمازاں واسطے ضروری ہے؟ اتنا طہارت ضروری کیا نہیں؟ اگر پلیت کپڑیاں دے نال تو نماز نہیں پڑھ سکتا، جنازہ بھی تو پڑھ سکتا۔ ساری یہ حالت ہے اخلاق کے اساں بالکل گر گئے، اور سب تو بڑا نقصان ہے کہ اساں حرام کو حرام آکھ ہی نہیں سکتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو سمجھان دی، سب کو سمجھان دی، عمل دی توفیق عطا فرماوے۔ جی ویلے جنازے چاہ دے ویندے وے نا میت کو، میت دا سر کیڑے پاسے ہوئے؟ جڑے پاسے قبرستان ہے، جڑے پاسے قبرستان ہے، اور میت کو مونڈا بھی دیتا کرو۔ مونڈا دے دے کیا کرو؟ سو طریقہ کیا ہے؟ سجے پاوے کو اگو پکڑ دے ڈا قدم، وال سجی سائیڈ دا پچھلا ڈا قدم، وال کھبی سائیڈ اگلا پاوا ڈا قدم، وال پچھلا ڈا قدم، ایویں چاہ دے جو تھوڑ سو نا 40 قدم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں نال 40 کبیرہ گناہ معاف کر دے سن۔ 40 کبیرہ گناہ معاف تھیندے توبہ دے نال، یا کبیرہ گناہ معاف تھیندے صلاۃ و تسبیح دے نال، یا کبیرہ گناہ معاف تھیندے میت کو مونڈا ڈیون نال۔ ہاں اساں لوگ تا دن نہ بھی دعا نہ منگو جائز کیا نہیں مطلب فائدہ تھی وجے، لیکن اتنا تو ساری میت ویندی ہوئی گناہ معاف کروائی وینی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھانی توفیق دے۔ واقعی دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ کافی دیر تقریر سنی سی، تقریر دے بعد وال جناب دعوت کا سلسلہ شروع تھی ویندے، اور اتنا کن پگڑی بھی بدھویندے پن سارے بھائی شاہ زیب کو، کیونکہ انہوں دے ابو فوجی محمد شریف دی ڈیتھ تھی، ول ان دے بعد پگڑی کو بدھوے سن، تے پگڑی تا سلسلہ بھی سامنے شروع تھی گئے، پگڑی بھی بدھویندے پن، تے دعوت تا سلسلہ شروع تھی گئے۔ ماشاءاللہ بہت خوبصورت بیان کیتے مفتی صاحب نے، تساں سنیا ہو سی تے کمنٹ دے وچ بھی لازمی دسے سو۔ باقی میں تو کو دعوت تا سین چیک کرواواں، دعوت سامنے سے بالکل پنڈال دے وچ جتنی عوام بیٹھی ہے انہوں کو دعوت پہنچاندے پن ہر بندے کو، دے دعوت تا بہت ماشاءاللہ اچھا سسٹم ہے، اچھا پروگرام بنائے نے۔ دے سامنے میں تو چیک کراواں دعوت دے وچ سی چاول مٹھے دے نمکین چاولن، تے میرا بھائی بھی سامنے آیا بیٹھا ہی، ایک بھی سڈا ہے، لیکن میں بھی چلو پہنچ گیا کیونکہ سارے دے انکلن تو پتہ ہے، ول نال دی گال ہے، سارا لیاقت بھرا بھی آیا بیٹھے سامنے، تے باقی بھی سارے لوگ اتوں سارے پورے علاقے دے نئی بھی آئے بیٹھے، پورے علاقے دے لوگ آئے بیٹھے ہن۔ تے امید ہے دوستو تو کو اج دی ویڈیو اچھی لگی ہو سی، اگر اج دی ویڈیو اچھی لگی ہو سر چینل میں ڈانس ولاگ کو ضرور سبسکرائب کرے سو، لائک شیئر کرے سو۔ ملتے ہیں کل نئی ویڈیو نال، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ ساری عوام ہون دیکھو بس کلخانی اختتام پذیر تھی ول ساری عوام ہون ہر کوئی اپنے اپنے گھرے ویندا پے، تے اساں بھی ہون واپس ویندے پے۔